बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं एक ऐसा आज अमल आपको बताऊंगा, पूरी दुनिया की दौलत। अब बंदा कहे यार पूरी दुनिया की दौलत अगर आपको मिल जाए है जी, तो बाकी फिर दुनिया का क्या बने। तो बात करने का मतलब ये होता है कि कई लोग कहते हैं ना कि यार हमारे पास फलां चीज़ नहीं है, फलां नहीं है, फलां नहीं है, फलां नहीं है। अच्छा, एक बुजुर्ग से मैंने सवाल किया, मैंने कहा हजरत एक जवाब दीजिए, जन्नतें 100 हैं, यानी पहला दर्जा, दूसरा, तीसरा, चौथा, 100 दर्जे हैं। सबसे ऊपर जो 100वें नंबर पर है उसका नाम जन्नतुल फरदौस है। बुजुर्गों ने कहा जी बिल्कुल ऐसे ही है। तो मैंने उनसे सवाल किया, मैंने कहा हजरत मुझे ये बताएं, जन्नत में अगर मुझे कोई चीज़ पसंद आती है या मैं कुछ कहता हूँ कि अल्लाह मैंने दे दे, तो अल्लाह कहेगा भाई नहीं भाई तुझे नहीं मिलना। वो बुजुर्ग कहने लगे भाई तौबा कर यार, तू क्या कह रहा है, जन्नत में किसी चीज़ का ना नहीं होगा, है जी, जन्नत में ना नहीं होगा जी। तो मैंने फिर उनसे सवाल किया कि 100 जन्नतें फिर क्यों हैं? अगर पहले जो सबसे नीचे जन्नत वाला है वो कह दे कि परवरदिगार मुझे तू जन्नतुल फरदौस में जगह दे, मैंने वहां पर जाना है, तो फिर क्या रब इनकार करेगा? और अगर रब उनको दे देगा जन्नत फरदौस जो सबसे नीचे वाले हैं, तो फिर जो ऊपर वाले हैं सहाबा इकराम हैं, शुहदाए हैं और अंबिया हैं, फिर ज़ाहिर है वो तो बराबर हो गया। बुजुर्ग बड़ा मुस्कुराए और कहने लगे भाई तू भोला है। मैंने कहा वो क्या, कैसे बोला हूँ? कहने लगे कि जन्नत में किसी चीज़ की ना नहीं होगी, लेकिन अल्लाह वो सोच ही नहीं उनको देगा, वो सोच ही नहीं उनके अंदर आएगी कि हम ये मांगें कि जन्नतुल फरदौस में चले जाएं। तो फिर मैंने बुजुर्गों को भी जवाब दिया ना, मैं भी हारने वाला नहीं था। मैंने कहा फिर मैं क्यों बोला है जी, किस तरह बोला, ये बात तो मुझे पता ही नहीं, कोई बताएगा तो पता चलेगी। तो कहने का मतलब ये है कि सारी दुनिया की दौलत इस वजीफे से अल्लाह देता है। याद रखिए कि मैंने ये वीडियो 3 साल पहले ये वजीफा बताया था, तो एक कमेंट था ना, तो वो अभी तक मेरे जहन में था। कहने लगा अगर सारी दुनिया की दौलत सानू लब जाए तो बाकी दुनिया की करेगी। तो मैंने उसे बताया, कहा बेटा बात इस तरह है कि दुनिया, अल्लाह ताला दुनिया के ख़जाने, दुनिया की नेमतें बग़ैर किसी, यानी कि वो कहते हैं ना, वो बंदा किसी का मुताज हो जाता है, किसी मुताजी के रब तुम्हें देगा अल्लाह ताला। और मैं खुद ये वजीफ़ा करता हूँ अल्लाह के फजल से, अल्लाह ताला देते हैं, अल्लाह ताला देते हैं। और इंशाअल्लाह ताला आपको भी ये अमल करने से मिलेगा इंशाअल्लाह। हर मुराद जो मांगोगे मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। 1000 हाजतें भी होंगी तो अल्लाह पूरी फरमाता है। ये वजीफ़ा है दोस्तों टोटल, यानी कि 125 दफ़ा सूरह अल-फातिहा का। याद रखें कि जो अमल मैं बताऊंगा ख़ास उसी तरीके से करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको वो फ़ायदा होगा जिसका आप कभी अंदाज़ा ना लगा पाएंगे। इजाज़त के लिए एक लाइक करें, मैं वजीफ़ा बताने लगा हूँ, लाइक कर दें, एक कमेंट करें, अपना नाम ज़रूर लिखा करें, शहर का भी नाम लिखा करें, ताकि हमें पता चले कि हमारे ये जो बहन भाई हैं कहाँ से हैं और कौन इजाज़त चाहता है। तो दोस्तों ये अमल मैं आप बताने लगा हूँ। हाँ, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें और बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिलती रहे। दोस्तों सूरह अल-फातिहा 125 मरतबा, कभी आपको कोई हाजत दरपेश आ जाए, दुख ने घेर लिया हो, मुसीबतें आ जा बालमा तेरा इंतज़ार है कह रही हूँ। देखें अब फिर मैं थोड़ा सा वो मजाक कर गया कि मुसीबतें आपको बुला रही हों कि आओ भाई आओ हमसे दोस्ती करो, बंदा तंग पड़ गया हो, दुनिया परेशान कर रही हो, जब अपने गैर हो जाएं, जब देखें गुर्बत जोर देती है तो अपने गैर हो जाते हैं, जब ऐसे मामलात आ जाएं तो आप आंखें बंद करें, कोई भी टाइम मुकर्रर कर लें। इसमें ये बात नहीं है कि आपने यानी कि कोई एक टाइम रखना है, यानी टाइम कोई भी रख ले, लेकिन जब एक टाइम करोगे तो फिर यानी रोज़ाना उसी टाइम करना पड़ेगा। अमल इस तरह है कि 125 दफ़ा सूरह अल-फातिहा पढ़ोगे, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिके यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। ये 125 दफ़ा आपने सूरत पढ़नी है।
لیکن جب آپ اس صورت میں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم جب آپ آؤ گے نا مالک یوم الدین اور اس کے بعد ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا یہ آیت لکھی ہوئی آ رہی ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، جب اس آیت پر آپ آؤ گے تو یہ آیت آپ نے 125 دفعہ پڑھنی ہے۔ ٹوٹل جو سورت ہے سورہ فاتحہ اس کی تعداد ہے 125 دفعہ، لیکن ہر بار پڑھتے ہوئے جب آپ ایاک نعبد و ایاک نستعین پر آئیں، یہ لکھی ہوئی آ رہی ہے، تو آپ 125 دفعہ یہ پڑھو گے، اور یہ عمل جب آپ 125 دفعہ پڑھو گے پھر باقی آپ نے سورت کو مکمل کرنا ہے، ہو گیا۔ اس کے بعد آپ دوبارہ پڑھیں، اس طرح 125 دفعہ کریں۔ جن لوگوں کو سمجھ آئی ہے وہ کمنٹ میں مجھے بتا دیں کہ بھائی عمران آ گئی ہے سمجھ۔ سورہ الفاتحہ کو آپ نے 125 دفعہ پڑھنا ہے، اور ایاک نعبد و ایاک نستعین آیت جب جب آئے پڑھتے ہوئے اس آیت کو 125 بار دہرانا ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، بات سمجھ گئے؟ 125 دفعہ سورہ فاتحہ آپ نے پڑھنی ہے، اور جب آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین آئے یہ 125 بار دہرانی ہے، اور یہ عمل کی جو مدت ہے کم از کم 25 دن ہے۔ 125 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، 125 دفعہ جو ایاک نعبد و ایاک نستعین آیت ہے اس کو دہرانا ہے، اور کم از کم اس عمل کو یہ 25 دن پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس دوران آپ نماز پنجگان کی پابندی کرو گے، کوئی اپنی یعنی استطاعت کے مطابق کوئی صدقہ دو گے، اگر کپڑوں کا یہ جو جوڑا ہے یہ دے سکتے ہو، کسی کو، مجھے نہیں دینا آپ نے، کوئی آپ کا اپنا ہے، کوئی سب سے بہتر پتہ کیا ہوتا ہے، اپنے رشتہ دار جو قریبی ہوتے ہیں نا، کزن وغیرہ، قریبی فرسٹ کزن، بہن بھائی، یاد رکھیں بہن بھائی، اس کے بعد محلے دار ہوتے ہیں، اس کے بعد اور لوگ ہوتے ہیں۔ کپڑوں کا یہ مطلب ہے کہ جوڑا یا جوتے اس طرح کی، اگر آپ میں ہمت نہیں ہے تو پھر نہیں ہے، ہیں جی، صدقہ خیرات کو، کھانا کسی کو کھلا سکتے ہیں، کھلائیں۔ یہ دیکھیں، یہ چیزیں دینے سے بندے کا مال کم نہیں ہوتا، یاد رکھیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے تو صرف وظیفہ کریں، صدقہ بھی دیں اور نماز پنجگان کی پابندی کریں، اور انشاءاللہ تعالی 25 دن نہ گزرنے پائیں گے، آپ کے دل کی جو جائز حاجت ہوگی رب پوری فرمائے گا، اور آپ دیکھو گے کہ اللہ کے حضور، اگر آپ مثال آپ ساس ہیں اپنے داماد کے لیے کر سکتی ہیں، بالکل کر سکتی ہیں، آپ ماں ہیں اپنے بیٹے کے لیے کر سکتی ہیں، آپ بیوی ہیں اپنے خامد کے لیے کر سکتی ہیں، بیٹے کے لیے کر سکتی ہیں جی، اسی طرح کوئی ایک دوسرے کے لیے بھی کر سکتا ہے، اور انشاءاللہ تعالی دل و جان سے کیجئے، اللہ کے حضور پیش ہو کر کیجئے، اللہ پر یقین کامل رکھ کے کیجئے، رب آپ کو عطا کرے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ یہ عمل ضرور کرو گے اور تمام حاجتیں اللہ آپ کی پوری فرمائے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔